अपने फ़राइज़ की कमा हक़ अंजाम दही के लिए ऐसा करना ज़रूरी होगा। अंजाम दही के लिए ऐसा करना ज़रूरी होगा। अल्लाह ताला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए, आमीन। अल्लाह ताला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए, आमीन। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुल्क के 23वें वज़ीर-ए-आज़म की हैसियत से हल्फ उठा लिया। पुरवकार तकरीब में मुसल्लह फ़ौज के सरबराहान, सियासी जमातों के रहनुमाओं और आला सिविल ओहदेदारों की शिरकत। कायम मुकाम सदर सादिक संजरानी ने हल्फ लिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। हुकूमत तब्दीली के साथ ही बरादर इस्लामी मुल्क तुर्की का पहला बाज़ाब्ता राबता रजब तैयब उर्दवान का वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को टेलीफोन ओहदा संभालने पर मुबारकबाद पेश की। हिंदुस्तानी वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की जानिब से भी नेक ख्वाहिशात का पैगाम। भारतीय हम मनसब ने खित्ते में अमन कायम रखने के लिए मिलकर काम करने की ख्वाहिश जाहिर कर दी। चीनी सफीर ने भी नौ मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म को मुबारकबाद दी। सीपैक समेत मुआशी तरक्की के लिए साथ चलने का अज़्म। पूरे पाकिस्तान की बाज़ारों और महल्लों में जो दुकानें हैं वहाँ पर रमज़ान पैकेज के हवाले से सस्ता आटा लेके आएंगे, ताकि वो जो सस्ता आटा होगा, ताकि वो सस्ता आटा जो होगा, अगर उसमें फ़र्ज़ कर लीजिए 100 रुपया, 150, 2 रुपया बचत, 200 रुपया बचत होती है, तो वो बेचारा प्याज, टमाटर, दूध अपने बच्चों के लिए ख़रीद के ले आए। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने साजिशी खत पर पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी में तहकीकात करवाने का ऐलान कर दिया। कहा, खत है क्या, दूध का दूध, पानी का पानी होना चाहिए। पार्लियामेंट में खिताब के दौरान अहम ऐलानात। मजदूर की कम अज कम तनख्वाह 25,000 रुपए मुकर्रर। पेंशन में 10% इजाफा कर दिया। सस्ता आटा आवाम तक पहुँचाने के लिए सूबाई हुकूमतों से राब्ते का ऐलान। बेनज़ीर कार्ड भी बहाल। सरमायादारों से अपील की कि 1 लाख से कम तनख्वाह लेने वाले वर्कर्स की तनख्वाहों में 10% इजाफा कर दिया जाए। अपने खिताब में कहा, 2 दिन में डॉलर 8 रुपए सस्ता हो गया। स्टॉक एक्सचेंज भी ऊपर चली गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने खारजा पॉलिसी में बेहतरी लाने का हंगामी प्रोग्राम बना लिया। चीन और सऊदी अरब से ताल्लुकात में फरोग के लिए राबते तेज करने का फैसला। तुर्की, बरतानिया, अमेरिका, यूरोपीय यूनियन से बेहतरीन ताल्लुकात खारजा पॉलिसी का महवर होंगे। कहा, भारत से मसला कश्मीर के हल तक दोस्ताना ताल्लुकात कायम नहीं हो सकते। We value our long-standing cooperation with Pakistan, have always viewed a prosperous and democratic Pakistan as critical to U.S. interests. That remains unchanged, regardless of who leadership is. In terms of a future call, I don't have anything to predict at this point in time. Obviously, we stay in close touch with them at a range of levels. शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए अमरीकी इंतजामिया की तरफ से नेक ख्वाहिशात का इजहार। व्हाइट हाउस की तर्जुमान जेन साकी कहती हैं, अमरीका पाकिस्तान के साथ देरपा, मजबूत और सिक्योरिटी ताल्लुकात जारी रखेगा। जो बाइडेन नए पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म को फ़ोन करेंगे या नहीं, सवाल पर जेन साकी बोली, इस बारे में कोई पेशगोई नहीं कर सकती। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को ओहदा संभालने पर मुबारकबाद। कहा, जमहूरियत की फतह हुई, सिलेक्टेड को घर रवाना कर दिया। नई हुकूमत के साथ मिलकर चैलेंजेस से निपटा जाएगा। इंतखाबी इस्लाहात, जमहूरियत की बहाली और महंगाई की चक्की में पिसे अवाम को दोबारा खुशहाली की तरफ लाना हमारा मकसद है। पीटीआई का हुकूमत मानने से भी इंकार, अपोजिशन में बैठने को भी तैयार नहीं। मुल्क में फौरी आम इंतखाबात का मुतालबा। इमरान खान ने अवामी राब्ता मुहिम शुरू कर दी। बुध को पेशावर में जलसे का ऐलान। कप्तान कराची में 17 अप्रैल को जलसे से खिताब करेंगे। तहरीक इंसाफ ने साजिशी खत की तहकीकात कराने की वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की पेशकश मुस्तरद कर दी। फवाद चौधरी का ट्वीट, तहकीकात के लिए सुप्रीम कोर्ट से आजाद कमीशन बनाने का मुतालबा। लिखा, कमीशन की सरबराही ऐसे शख्स को दी जाए जिस पर कोई उंगली न उठा सके।
بلاول صاحب ایوان کی کارروائی بروز ہفتہ 16 اپریل 2022 سپہر 4 بجے تک ملتوی کی جاتی ہے۔ ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کی صدارت میں قومی اسمبلی کا اجلاس، پارلیمانی لیڈران کو خطاب کا موقع نہیں ملا۔ ایاز صادق نے شہباز شریف کے خطاب کے بعد بلاول بھٹو کے نام کا اعلان کیا۔ قاسم سوری نے اسپیکر کی کرسی سنبھالتے ہی اجلاس 16 اپریل تک ملتوی کر دیا۔ شازیہ مری کا پارلیمانی روایت توڑنے پر شدید احتجاج۔ تحریک انصاف کے ارکان کے استعفے ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کے پاس ہیں۔ منظوری کی حکمت عملی تیار، پہلے ارکان کے استعفے منظور کریں گے، پھر قاسم سوری خود مستعفی ہو جائیں گے۔ 100 سے زائد ارکان کے مستعفی ہونے سے آئینی بحران پیدا ہونے کا خدشہ۔ شہباز شریف کے حلف اٹھاتے ہی حکومتی اتحاد میں شکوے شکایتوں کا آغاز۔ ایم کیو ایم نے ایوان میں خطاب کے دوران معاہدے کا ذکر نہ کرنے پر تشویش کا اظہار کر دیا۔ وسیم اختر کہتے ہیں وزیر اعظم کو معاہدے کا اعلان کرنا چاہیے تھا۔ وزیر اعظم منتخب ہونے پر چچا کو بھتیجی کی مبارکباد، شہباز شریف نے مریم نواز کو گلے لگا لیا۔ وزیر اعظم چیمبر میں جذباتی مناظر، مریم نواز کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے، کہا ہم انتقامی سیاست نہیں کریں گے۔ شہباز شریف کے وزیر اعظم بننے پر ملک بھر میں مسلم لیگ نون کے کارکنان کا جشن، گھوڑوں کا ڈانس، متوالوں نے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے۔ شہباز شریف، نواز شریف اور حمزہ شہباز کے حق میں نعرے بازی، مٹھائیاں تقسیم کی گئیں۔ شاہد آفریدی کی شہباز شریف کو مبارکباد، سابق کپتان نے ٹویٹ میں مسلم لیگ نون کے صدر کو وزیر اعظم بننے کی مبارکباد دی، کہا امید ہے شہباز شریف اپنی بہترین انتظامی صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے ملک کو معاشی اور سیاسی بحران سے نکالنے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں پولیس موبائل پر راکٹ حملہ، 5 اہلکار شہید، ڈی ایس پی زخمی، حملہ فرار ہو گئے، لاشیں اور زخمی اسپتال منتقل۔ پولیس نے دہشت گردوں کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن شروع کر دیا۔ بیوی کو طلاق کیوں دی؟ میلسی کے رواحی علاقے میں نوجوان کو چھریوں کے وار سے قتل کر دیا گیا۔ مقتول سہیل ارشاد اٹلی سے شادی کے لیے میلسی آیا تھا۔ اعلیٰ تعلیم یافتہ بیٹے کی موت پر ماں باپ غم سے نڈھال۔ قومی کپتان بابر اعظم آئی سی سی پلیئر آف دی منتھ قرار۔ بابر کو یہ ایوارڈ مارچ کے مہینے میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر دیا گیا۔ کپتان نے آسٹریلیا کے خلاف 196 رنز کی اننگز کھیل کر کراچی ٹیسٹ ڈرا کیا تھا۔ جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہے، میری دعا ہے یا رب میری ماں وہاں رہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ اور جی ٹی وی کی رمضان ٹرانسمیشن ہر گزرتے دن کے ساتھ عوام میں مقبول۔ بزم الف لام میم میں علماء کرام نے حقوق نسواں پر روشنی ڈالی۔ معروف نعت خوانوں کی جانب سے ہدیہ نعت کا سلسلہ جاری۔ سحری کی نشریات میں پیرزادہ محمد رضا ساقی مصطفی کے ایمان افروز بیانات میں ناظرین کی خصوصی دلچسپی۔